बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी चहारम। हमने अपने आज सबक नंबर 9.3 को पढ़ना है, यानी शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की हिकायात का तीसरा हिस्सा। ठीक है, हमारे सबक के आज के हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से होंगे। मोबाइल, टैब, कंप्यूटर या इंटरनेट वगैरह की मदद से नज़्म व नसर पढ़ सकें, किसी भी मौजू पर अपने साथियों के साथ उर्दू में मुबाहिसा कर सकें। सबक इस्लामी नुक्ता नज़र पर बात किए लेते हैं। मुसलमान को गाली देना गुनाह और उससे लड़ाई करना कुफ्र है। बेशक अपना मुसलमान भाइयों के साथ अच्छे से रहना, अच्छे अखलाक से रहना, उनके साथ जुल्म और ज्यादती ना करना, इसके लिए इस्लाम ने बहुत ज्यादा मकाम रखा है। हम पहले करेंगे दोहराई, और दोहराई में आपने बताना है कि शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह कौन थे। कल हम इस पे बात कर चुके हैं और इसके बारे में आप जान चुके हैं। मजीद आपने जो मालूमात थी वो अपना अमली मनसूबा करते हुए और जो आपको घर का काम दिया गया था उसमें भी की। हिकायत किसे कहते हैं, ये भी कल मैंने सबक के आगाज में आपको बताया था। मुझे उम्मीद है कि आप सबको याद होगा। आपने इन दोनों सवालात के जवाबात वीडियो को रोकते हुए अपनी मुअल्लिमा को देने और फिर हम अपना सबक जारी रखेंगे। जी यकीनन आप सब ने बता दिया होगा, इन सवालात के जवाब दिए होंगे। देखते हैं पढ़ने से पहले आज क्या करने का काम है। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुझे अल्लाह के इंसाफ पर इस दिन बहुत यकीन आया जब मैंने अमीर और गरीब का एक जैसा कफन और कब्र देखी। कितनी बड़ी दुनिया की हकीकत है कि आप इस दुनियावी जिंदगी, जिसको अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में कहते हैं कि ये सुबह या शाम के एक पहर की जितनी है, यानी सुबह का पहर ऐसा होता है जब सूरज तुलू हो रहा होता है, वो बहुत मुख्तसर होता है। सूरज तुलू होता है और फौरन जोबन पे आ जाता है। इसी तरह शाम का एक पहर वो भी इतना ही मुख्तसर होता है। तो ये जिंदगी जिसके लिए हम इतनी कोशिश करते हैं, तगो दो करते रहते हैं, ये बना लें वो बना लें, ये चीज़ जमा कर लें वो जमा कर लें, ये महज इतनी सी है और आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। और अमीर और गरीब जिस वक़्त दोनों वफात पाते हैं तो उनका कफन क्या होता है, सफ़ेद लट्ठा। जो चाहे आपने दुनिया में जितना भी माल कमा रखा हो, माल बनाया हो, आपका कफन एक आम गरीब इंसान के जैसा ही होता है। और कब्रें भी एक जैसी होती हैं, एक ही मट्टी है जिसमें अमीरों ने भी जाना है और गरीबों ने भी जाना है। उसके अलावा दीन इस्लाम में एक बार पानी पिलाने का सवाब 10 नेकियों के बराबर है। और आपको पता है कि हम समझते हैं इसको कि पानी पिलाना कहीं बाहर से ला के, आप अगर घर में मौजूद हैं, आपकी छोटी बहन, भाई, आपके दादा दादी, नाना नानी, अम्मी अबू, कोई भी आपको सिर्फ ये कह दे कि उठ के जाओ और फ्रिज में से एक पानी का ग्लास ला के पिला दो, तो उस पर भी उतनी नेकी है। अगर आप कहीं और बैठे हुए हैं और आपके जिसने आपसे पानी मांगा वो कहीं और बैठा हुआ है, उसको अपने पास से या किसी और जगह से पानी का ग्लास ला के देना, जहां से भी उसको दें, उसमें इतना ही सवाब रखा गया है। तो इन छोटी छोटी नेकियों को जमा करने की कोशिश किया करें। हमने आज क्या पढ़ना है, आज हम अपने सबक का बकिया मतन पढ़ेंगे, यानी जो हिकायात हमारी कल नहीं पढ़ी गई थी, आज हम उनको पढ़ेंगे और समझेंगे। आप जल्दी से अपनी किताबें खोलिए। हमारी आज की पहली हिकायत होगी बुजुर्गों का दामन। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि बचपन में एक दफा ईद के दिन अपने वालिद के साथ बाहर गया। रास्ते में एक जगह खेल कूद में मसरूफ हो गया और वालिद का साथ छूट गया। जब खेल कूद से फारिग हुआ तो खौफ और वहशत से बेइख्तियार रोने लगा। उन्होंने मेरे कान खींचे और झिड़क कर कहा कि बेवकूफ, मैंने तुझे कई बार समझाया कि मेरा दामन कभी ना छोड़ना। जो बुजुर्गों का दामन छोड़ देते हैं वो इसी तरह रोते हैं। और बेशक ये हकीकत है। बच्चे आमतौर पर वालिदैन की बात को ये समझते हैं कि अच्छा नहीं, शायद इसमें इतनी हकीकत नहीं जिस तरह वो हमें बता रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, इस बात को याद रखें कि आप अभी बहुत छोटे हैं, मासूम हैं, आपको जिंदगी की तलखियों और परेशानियों का नहीं पता। अगर आप अपने वालिदैन का दामन छोड़ देंगे, उनका साथ छोड़ देंगे, खुद को ये समझेंगे कि आपको सब पता चल चुका है, तो ये चीजें आपके लिए नुकसान का बायस बन सकती हैं। अगली हिकायत को देखते हैं। शुक्रगुजार बंदा। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं हमेशा अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बनकर रहा। कभी ऐसा ना हुआ था कि मुसीबत के जमाने में मेरी जुबान पर हरफ शिकायत आया हो। एक बार ऐसा हुआ कि मेरे कल्ब की हालत बदल गई। बात यह हुई कि मेरा जूता टूट गया और नया जूता खरीदने के लिए मेरे पास दाम न थे, यानी रकम या पैसे न थे। नंगे पैर होने की वजह से मैं बहुत मलूल था, अफसुर्दा था। इसी हालत में कूफे की मस्जिद में गया तो वहां मैंने एक ऐसे शख्स को देखा जो दोनों पैरों से महरूम था। उसे देखकर मेरी जुबान से बेख्तियार कलिमात शुक्र जारी हो गए।
کہ میرے پیر تو سلامت ہیں, یہ بیچارہ تو پیروں سے بھی محروم ہے. تو ہمیشہ اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ ان چیزوں پہ دیکھیں جس سے اس نے آپ کو نوازا ہے. آپ اپنے سے اوپر دیکھیں گے تو یقیناً آپ کو اپنے آپ میں کمی لگے گی, کوتاہی لگے گی, خامیاں نظر آئیں گی. آپ کو لگے گا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کچھ نہیں دیا. ہمیشہ کوشش کریں کہ اپنے سے نیچے دیکھیں. ایک شخص یہاں پہ اس حکایت میں یہ بتایا گیا کہ ایک جوتے کا تسمہ ٹوٹ گیا اور ان کے دل میں جو ہے ناشکری کے جذبات پیدا ہوئے, لیکن اللہ نے فوراً ان کو چونکہ ہدایت دینی تھی یا ان کو اس بات کا احساس دلانا تھا, تو ایک ایسا شخص ان کے سامنے آ گیا جس کے تو پیر ہی نہیں تھے, وہ کم از کم ننگے پاؤں چل تو سکتے تھے. اگلی حکایت ہے ہماری پانی پلانے کا ثواب. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک نیک دل شخص جنگل میں سفر کر رہا تھا. ایک جگہ اسے کتا نظر آیا. وہ پیاس کی وجہ سے ہلکان ہو رہا تھا. کتے کو اس حالت میں دیکھ کر اسے بہت ترس آیا. اس نے فوراً اپنے سر سے پگڑی اتاری اور پگڑی کی مدد سے کنویں سے پانی نکال کر پیاسے کتے کو پلایا. اس زمانے کے پیغمبر کو بتایا گیا کہ اس شخص کی اس نیکی کو اللہ تعالیٰ نے اتنا پسند فرمایا کہ اس کے سارے گناہ معاف کر دیے. کتنی بڑی بات ہے. ابھی ہم آغاز میں بھی بات کر رہے تھے کہ پانی پلانے کا کتنا ثواب ہے, کتنی فضیلت رکھی گئی ہے. اس شخص کو جس کو بظاہر یہ دیکھ کے لگتا ہے, جس کے بارے میں پڑھ کے لگتا ہے کہ وہ گناہگار تھا, جو اس کے جتنے بھی گناہ تھے, محض ایک جانور, ایک بے زبان جانور کو جو اپنی جو کیفیت اس کو بھی نہیں بتا سکتا, اس کو سمجھتے ہوئے اس نے اس کو پانی پلایا اور اس کی زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیا گیا. تو آپ سوچیں اگر ہم قصداً ایسے کام کریں, نیکیاں کریں, تو ہمیں کتنا اجر اور ثواب ملے گا. جلدی سے انفرادی سرگرمی کرتے ہیں. کمپیوٹر لیب میں چاہیے انٹرنیٹ کی مدد سے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی کوئی دوسری حکایت پڑھیں اور آ کر جماعت میں بتائیں. تو ویڈیو روکیے اور اپنی معلمہ کے ساتھ آپ سب کمپیوٹر لیب جائیں اور اس سرگرمی کو کریں. جی یقیناً آپ سب نے انفرادی سرگرمی تو کر لی ہوگی. گروہی سرگرمی دیکھتے ہیں کیا ہے. کسی اخبار یا انٹرنیٹ سے ایک آیات سعدی رحمۃ اللہ علیہ سے متعلق کوئی اور حکایت پڑھیں, اس کے اہم نکات اپنے پاس محفوظ کریں اور جماعت میں اس پر تبصرہ کریں. تمام طلباء کا اس میں شریک ہونا ضروری ہے. یہاں پہ ہم اس کو کیا کریں گے کہ ابھی آپ نے انفرادی سرگرمی جس طرح سے کی ہے, آپ اسی حکایت کو جو آپ وہاں سے پڑھ کے آئے, گروپ میں جب بیٹھیں, گروہ میں جب بیٹھیں, تو سارے بچے انہوں نے جو جو حکایت پڑھی ہے اس پہ بات کریں. جو معلومات میں بھی اضافہ ہوگا اور آپ کو پتا چلے گا کہ کس بچے نے کون سی حکایت پڑھی اور اس سے آپ کیا سیکھ سکتے ہیں. تو ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے. جی گروہی سرگرمی آپ کی مکمل ہوگی. مشق کا سوال دیکھتے ہیں. سوال کا جزو نمبر 5 زبانی جوابات 6 اور 7 یہ ہمارے کل نہیں ہوئے تھے, آج کے متن سے متعلق ہے, اس کو ابھی آپ کریں گے. اس کے علاوہ درست جواب کا انتخاب کرنے میں بھی آپ کا مکمل سوال یعنی جزو نمبر 3 سے 7 تک آج کے سبق میں شامل کیا گیا ہے. سوال نمبر 3 جس میں آپ نے سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے خالی جگہ کو پر کرنا ہے, یہ بھی آپ کریں گے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ 3 سوالات جن کے جوابات لکھنے ہیں, یہ آپ کی مشق کا وہ حصہ ہے جو شامل کیا گیا ہے. اور تفصیلی جوابات والا سوال نمبر 5 جس کو آپ گھر سے مکمل کر کے لائیں, جس میں ہے شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں نوٹ تحریر کریں, اپنی پسند کے کسی ایک واقعے کو اپنے الفاظ میں تحریر کریں. یا آپ اس کو گھر سے کر کے لائیے گا. مزید گھر کے کام میں سبق کے علاوہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک مختصر حکایت والدین سے پوچھ کر تحریر کریں. اگر کسی بچے نے آج لیب سے نہیں جا کے پڑھا تو آپ اس کو والدین کی مدد سے بھی کر سکتے ہیں. آپ کے لیے ایک ورک شیٹ بنائی گئی جس میں پہلا سوال ہے کہ سبق سے آپ نے کیا کیا اچھی باتیں سیکھی, یہاں پہ تحریر کرنی ہے. اگلا سوال ہے کہ آپ کو کون سی حکایت سب سے زیادہ پسند آئی اور کیوں. یقیناً ہمارے متن کے حوالے سے آپ کو سبق اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. کل ہم اپنے اسی سبق کو اگلے حصے میں پڑھیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.